अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है जी, मियाँ बीवी में जो तलक कलामी हो जाती है उसके बाद बच्चों का क्या होता है। मियाँ बीवी में तलक कलामी होती है ना, तो अक्सर ये होता है कि स्टार्ट के दिन जो होते हैं ना, उनमें जैसे स्टार्ट के दिन से मुराद ये है कि जब आपका बच्चा अभी छोटा होता है, पहला होता है, आपकी पहली शादी होती है, आपने इतने साल किसी दूसरे के साथ अपनी फैमिली के साथ गुजारे होते हैं ना, तो मतलब जब दूसरा बंदा आता है या बंदी आती है तो दोनों के माइंड जो है ना वो एकदम से नहीं मिलते, टाइम लगता है उस चीज़ को मिलने में। तो जो लोग तो ये समझ जाते हैं इस चीज़ को, उनकी शादी हो जाती है कामयाब, और लेकिन जो नहीं समझ पाते उनकी शादी कामयाब नहीं हो पाती। वो शादी ख़त्म हो जाती है और डाइवोर्स हो जाती है, और अफसोस के साथ ये कहना पड़ा है कि अब इसकी तादाद बहुत ज़्यादा होती जा रही है दिन ब दिन। लेकिन अब बच्चों पे इसका क्या असर पड़ता है या क्या इसके नेगेटिव इफेक्ट हैं, वो ये हैं कि जब आप किसी से शादी करते हो तो बाद में आपको उसके साथ कंप्रोमाइज़ भी करना चाहिए उसकी बातों को। मतलब अगर एक बंदा ये सोचता है कि मुझे एक परफेक्ट आदमी मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं होता, क्योंकि इंसान को, जो लोग ये सोचते हैं ना कि मुझे बिल्कुल ही परफेक्ट मैं बंदा चाहता हूँ या बंदी चाहता हूँ, वो कभी भी परफेक्ट नहीं ढूंढ पाता। ज़िंदगी गुजर जाती है पर वो उसे कभी भी उसका परफेक्ट पार्टनर नहीं मिल पाता। उसकी वजह यह है कि देखें, इंसान के अंदर अगर 100 अच्छाइयाँ हैं ना, तो उसके अंदर 2 बुराइयाँ भी होंगी, और ये मेरे अंदर भी होंगी, बाकी हर एक के अंदर होंगी। कि अगर एक इंसान बिल्कुल परफेक्ट है ना, लेकिन उसके अंदर ऐसा हो नहीं सकता कि बुराई ना हो, पहली बात। और दूसरी बात ये कि जब आपके अंदर कोई बुराई है तो शादी का नाम ही यही है कि शादी आप करते हैं, आप ये चीज़ तय कर लेते हैं कि मैं इसके साथ इसकी बुराइयों को भी और इसकी अच्छाइयों को भी एक्सेप्ट करता हूँ या करती हूँ। बहरहाल, एक मैं आपसे स्टोरी शेयर करना चाहूँगी। एक मियाँ बीवी थे, उनका एक बच्चा था छोटा सा, और फिर उनके दरमियान कोई लड़ाई हो रही थी, रोज़ ही हो जाती थी किसी ना किसी छोटी छोटी बात पे। बहरहाल, जब शोहर को गुस्सा आया, गुस्सा इंसान को इसलिए ज़्यादा नहीं करना चाहिए क्योंकि गुस्से में इंसान से गलत कदम भी उठ जाते हैं। तो हुआ ये कि लड़के का जो है, लड़के ने क्या किया, लड़के की जब शादी उससे हो गई तो उनकी लड़ाई हो रही थी, बच्चा छोटा था, 3 साल का था। और जब उसने उसको मारा, गुस्से में आके अपनी बीवी को मारा, और फिर बीवी के जो है ना, बीवी ने चीखें मारी जिसकी वजह से मोहल्ले वाले इकट्ठे हो गए। और फिर बाद में ये हुआ कि उन लोगों ने उसको छुड़वाया उससे, शोहर से। और फिर बाद में ये हुआ कि जब शोहर को गुस्सा आया था तो उसने उसे उसी वक्त उसे तलाक दे दी, तीनों तलाकें दे दी। तो गुस्से में इंसान से निकल जाएंगे तो ये तो फिर हो गई तो हो गई। अब फिर क्या हुआ, बाद में बच्चे को लेके माँ अपने ससुराल चली गई, अपने घर मेके चली गई, अपने ससुराल से अपने मेके चली गई, और फिर उसके बाद वहाँ पे जाके अपने बच्चे के साथ रहने लगी। बाद में बाप को ख्याल आया कि मेरा एक बेटा भी है, 1 साल के बाद उसने उसके ऊपर केस कर दिया और कहा कि बच्चे की कस्टडी अब मेरे पास रहेगी। मतलब 4-5 जब साल का हो गया था, वो 5 साल का। तो केस चलता रहा काफ़ी अरसे तक। और फिर उसके बाद जो है ना, लेकिन क्योंकि जो उसका शौहर था वो किसी बड़े ओहदे पे फाइज था, इसीलिए केस जब चलता रहा तो फिर क्या हुआ कि बच्चा जो है वो बाप के पास दिए जाने वाला था जब उसकी आखिरी पेशी थी तब। तो लेकिन उसके लड़की के भाई ने कहा कि हम ये केस हार जाएंगे, क्योंकि जाहिर है वो लोग कमज़ोर थे। वो जितना जैसा उन्होंने वकील किया था वैसे वो आगे कुछ भी नहीं कर सकते थे, अपनी लाइफ के अंदर आगे बढ़ नहीं सकते थे। तो फिर जी क्या हुआ बाद में कि जो कस्टडी थी बच्चे की वो फिर किसको मिली, जाहिर है शोहर को ही मिलेगी, क्योंकि जाहिर है जिसके पास ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वकील होगा या ज़्यादा पैसा वाला भी था वो, तो फिर उस बच्चे को उन्होंने उसको दे दिया। लेकिन बच्चा पहले बहुत रोया, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में रहा बच्चा। ये मैंने स्टोरी जो है ना वो शॉर्ट करके सुनाई है, लेकिन बात यह है कि बीवी यही सोचती रही कि काश ये ना होता, काश वो ना होता, ये ना होता। बात ये दोनों को सोचना चाहिए। और अगर देखें, खुदा ना खास्ता ऐसी सिचुएशन आ जाए, या गुस्से में अक्सर इंसान का ये होता है कि कंट्रोल नहीं रहता और कई दफ़ा ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, तो लेकिन उसको ये करना चाहिए कि वापस दोस्ती की तरफ लेके आया जाए, ना कि ऐसी भी क्या बड़ी बात होगी कि आप दोबारा से दोस्ती नहीं हो सकती या दोबारा से कोई ऐसी चीज़ नहीं हो सकती लाइफ के अंदर। तो ये सोच जो है ना बहुत गलत है कि इंसान दोबारा से जब पैचअप करने का वक्त आए तो फिर उसके पास जा ना सके या कुछ कर ना सके। तलाक से पहले की बात मैं कर रही हूँ। तलाक हो जाए तो फिर तो एक आपने बड़ा डिसीजन ले लिया।
بعد میں دیکھیں لڑکی کی بھی شادی ہو گئی اور لڑکے کی بھی شادی ہو گئی، سیکنڈ میرج، دونوں نے اپنی زندگی آگے شروع کر دی، لیکن جو بچہ تھا وہ زندہ لاش بن گیا۔ تو یہ میرا پیغام ان تمام پیرنٹس کے لیے ہے جو کہ لڑتے ہیں اور بچوں پہ اس کا نیگیٹو ایفیکٹ ہوتا ہے، وہ بڑا ہو بھی جائے تو وہ اس کے اوپر ایک چیز گہرا اثر رکھتی ہے۔ بچوں کے ذہن کیونکہ کچے ہوتے ہیں اور جب وہ اپنی ماں باپ کی لڑائیاں سٹارٹ میں دیکھتے ہیں تو وہ ان کے اوپر بہت گہرا اثر کرتی ہے۔ اسی لیے کوشش کریں کہ بچوں کے سامنے یہ چک چک پک پک نہ کریں، اور جب اس کے بچے ہو جائیں تو میاں بیوی دونوں کو کمپرومائز کرنا چاہیے، اور شوہر کو تو بیوی کو پھر بالکل بھی نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ ایک تو ماں بن گئی ہوتی ہے عورت، اور پھر اس کی کنڈیشن اور ہوتی ہے، جذباتی بھی ہو جائے تو اسے تھوڑا سا ٹولریٹ کرنا چاہیے۔ کہیں نہ کہیں جو ہے نا، اگر وہ آرام سے بیٹھ کے مسئلہ سولو کریں گے تو ان کا حل ہو بھی جائے گا۔ لیکن ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اب ٹولریٹ کوئی کرتا ہی نہیں ہے، کچھ کرتا ہی نہیں ہے، مطلب ایک دم سے بس بات ختم تو ختم۔ مطلب یہ کیوں کیا جاتا ہے کہ جب شادی کر لی ہے تو شادی کا مطلب یہی ہوتا ہے، لوگ شادی کر کے شادی کو پہلے سیکیور سمجھتے تھے، اب شادی کو بھی سیکیور نہیں سمجھا جاتا۔ بہرحال جب دوسری شادی ہو جاتی ہے تو دوسری شادی کبھی بھی نہیں ٹوٹتی۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ جب ایک لڑکا یا لڑکی کی دوسری شادی ہوتی ہے، کچھ ایک کو چھوڑ کے کچھ بے شرم لوگ ہوتے ہیں جن کی جو ہے نا دوسری بھی تیسری بھی چوتھی بھی توڑ دیتے ہیں، لیکن دوسری شادی جو ہے نا وہ موسٹلی نہیں ٹوٹتی، کیونکہ لوگوں کو تب تک صبر آ چکا ہوتا ہے، اور جو ہے نا عورت میں بھی صبر آ چکا ہوتا ہے اور مرد میں بھی صبر آ چکا ہوتا ہے، بجائے کہ یہ کتوں کی طرح انسان لڑے۔ یہ میاں اور بیوی دونوں کے لیے ہے کہ وہ جب اس طرح کی لڑائیاں لڑیں گے بچوں کے سامنے تو ان کے اوپر گہرا ایفیکٹ ہوتا ہے۔ اسی لیے جب پہلا وقت ہوتا ہے تو انسان اس میں کچھ چیزیں ایسے کر جاتا ہے جو کہ اس کے بس میں نہیں ہوتی، لیکن سیکنڈ میرج میں انسان ان چیزوں کا خیال رکھتا ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ اگر آپ پہلی ہی میرج میں یہ خیال رکھ لیتے، چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، تو پہلے ہی میرج میں خیال کر لیتے اور کمپرومائز کر لیتے۔ سیکنڈ میرج میں بہت کمپرومائز بھی لڑکے کرتے ہیں، اور لڑکیاں تو شاید کرتی ہیں، لڑکیاں بھی کرتی ہیں، لڑکے بھی کرتے ہیں، لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ اگر یہی کمپرومائز پہلی شادی میں کر لیا جائے اور ایک دوسرے کو اگر کسی سے غلطی ہو گئی ہے اسے موقع دے کے یا اسے بیٹھ کے سولو کر لیا جائے، تو میرے خیال میں طلاق ہونے سے بچ جائے، شادی ٹوٹنے سے بچ جائے، بچوں کا مستقبل بچ جائے، اور جو ہے نا بچے بھی خوشحال رہیں، بچوں کا بھی جو ہے نا ماں اور باپ دونوں کا پیار ملے۔ یہ میرا ایک پیغام تھا جو کہ ان لوگوں کے لیے تھا کہ جو لوگ لڑتے رہتے ہیں، اور یہ ہے کہ اگر کوئی یہ ویڈیو دیکھ کے اپنے بچوں اور جو ہے اپنے آپس میں لڑائی نہ کریں تو اس سے اچھی بات اور کچھ ہو نہیں سکتی۔ یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں کہ لڑائیوں سے صرف گھر برباد ہوتے ہیں، انا کے چکر میں اگر آپ لوگ اپنی لائف کہیں اور سیٹل کر بھی لیتے ہیں تو بچوں کا کیا قصور ہے؟ اس بچے کا کیا قصور تھا جو کہ ان کی لڑائی کے اندر اکیلا رہ گیا؟ اسی لیے یاد رکھیں کہ زندگی میں جب آپ کسی معصوم زندگی کو دنیا میں لے آتے ہیں تو اس کی خاطر اپنے رشتے کو بچا کے رکھیں، کیونکہ اسے ماں اور باپ دونوں کا پیار دینا ضروری ہے، ورنہ پھر وہ دنیا میں اپنے اندر ایک کمپلیکس، ایک نامکمل انسان اپنے آپ کو وہ تصور کرتا رہے گا، اور پھر آگے بھی معاشرے میں اسے بہت سے جو ہے نا ایسے چیلنجز آتے ہیں اس کی زندگی میں کہ وہ اس کا سامنا کرنا اس کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ اتنی انڈرسٹینڈنگ رکھیں کہ بات اتنی خراب نہ ہو اور زندگی ہمیشہ خوشحال رہے۔ تو جب ہم لوگ وہ پہلی شادی میں جو چھوٹی چھوٹی باتیں برداشت نہیں کرتے وہ ہم سیکنڈ میرج میں برداشت کر لیتے ہیں، بڑی بڑی باتوں پہ کمپرومائز کر لیتے ہیں کہ اب یہ نہ ٹوٹ جائے، اب یہ نہ ہو جائے، بہت سے خطرات لاحق ہوتے ہیں، ہر قدم پھونک پھونک کے رکھتے ہیں۔ تو یہی بات ہمارے درمیان کیوں ایسا ہو گیا کہ ہم کبھی بھی کسی کی غلطی کو بالکل بھی معاف کرنے کے قابل ہی نہیں رہتے ہیں؟ کیا ایسا ہو گیا ہے؟ جب ہم اللہ تعالیٰ سے ہی امید رکھتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ معاف کر دے تو ہمیں بھی ایک دوسرے کی خطاؤں کو معاف کر دینا چاہیے۔ اور ان بچوں کا کیا قصور ہے جو اس دنیا میں آ گئے؟ ان کے لیے کیوں ایسا ماحول پیدا کر رہے ہو کہ وہ اپنی زندگی سے بیزار ہو جائیں بالکل، اور اپنی زندگی میں کچھ کر نہ پائیں؟ تو اسی لیے اس بات کا خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد ہمیشہ پیار کا ماحول رکھیں اور گھر کی باتوں کو اچھے طریقے سے حل کریں۔ شکریہ۔